औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह अंबिया है मेरे सामने और सूरह अंबिया की आयत नंबर 83 है, पारा नंबर 17 है और रुकू नंबर 6 है। आयत नंबर 82 तक अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत दाऊद और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का वाक़या ज़िक्र फरमाए और ज़िक्र फरमाया कि दोनों नेकोकारों में से थे, दोनों पैगम्बर थे। और किसी हद तक हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के फ़ैसलों को सराहा और आपके इल्म की तारीफ़ की और फिर हक़ और सच फ़ैसला करने पर आपसे रज़ामंदी ज़ाहिर की और हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के फ़ैसलों का ज़िक्र फरमाया और कोई सरज़नश नहीं की हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम पर। आगे देखते हैं कि आयत नंबर 83 में किस पैगम्बर का ज़िक्र फरमा रहे हैं अल्लाह तबारक व तआला। अल्लाह तबारक व तआला फरमा रहे हैं कि वह अय्यूब और अय्यूब अलैहिस्सलाम का याद करें, अय्यूब अलैहिस्सलाम का वक्त याद करें। कौन सा वक्त? अय्यूब अलैहिस्सलाम पर मुश्किल वक्त। अय्यूब अलैहिस्सलाम का सब्र बहुत मशहूर है और कुरान पाक में बारहा अय्यूब अलैहिस्सलाम को सब्र के नाम से याद किया गया है और बहुत बड़ा सब्र अल्लाह तबारक व तआला ने अय्यूब अलैहिस्सलाम को अता फरमाया और बहुत मुश्किलात से गुजारा और बहुत आसानियों और आसूदगियों से गुजारा और बहुत माल असबाब से गुजारा, बहुत सेहत से और बहुत गुर्बत से और बहुत बीमारी से गुजारा अय्यूब अलैहिस्सलाम को। वह अय्यूब इज़ नादा रब्बहू, और अय्यूब अलैहिस्सलाम का वो मुश्किल वक्त याद करें जब उन्होंने अपने वक्त को, अपने रब को पुकारा। कौन सा मुश्किल वक्त था? अय्यूब अलैहिस्सलाम पर बहुत आसान वक्त गुज़रा। बहुत ज़्यादा माल असबाब थे, तरह तरह के बागात और मवेशी थे और बहुत ज़्यादा ज़मीनों के मालिक थे, बहुत ज़्यादा औलाद थी आपकी और बहुत 99 बीवियाँ अय्यूब अलैहिस्सलाम की मशहूर हैं कमोबेश। और इन सारी खुशहाली और आसूदगी पर अय्यूब अलैहिस्सलाम पैगम्बर भी थे और बादशाह भी थे, वक्त के पैगम्बर थे और बहुत आसूदा और खुशहाल शानदार वक्त गुजार रहे थे कि अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से आजमाइश शुरू हुई। और आजमाइश शुरू हुई तो उस आजमाइश ने अय्यूब अलैहिस्सलाम को वहाँ तक पहुँचाया कि जहाँ आपको देखते ही लोग कहते थे कि ये किसी गुनाह के सबब ऐसा हो गया है। अय्यूब अलैहिस्सलाम की जब माल असबाब ज़ाया होना शुरू हुआ तो एक सिरे से शुरू हुआ और दूसरे सिरे तक पहुँच गया, यानी कि सारा माल असबाब अय्यूब अलैहिस्सलाम का ज़ाया हो गया और सारी जायदाद लुट गई, सारे माल मवेशी ख़त्म हो गए, सारी बागात ख़त्म हो गए, सारा रुपया पैसा और दौलत ख़त्म हो गई और अय्यूब अलैहिस्सलाम कंगाल खस्ता हाल होके रह गए। और जब कंगाल और खस्ता हाल होके रह गए तो अय्यूब अलैहिस्सलाम को बीमारी ने आन लिया और बीमारी भी ऐसी लगी कि अय्यूब अलैहिस्सलाम के पूरे जिस्म गोश्त के टुकड़ों में होके गिरने लगे और अय्यूब अलैहिस्सलाम की ज़ुबान के अलावा जिस्म का कोई हिस्सा ऐसा ना रहा जिसमें कीड़े ना पड़े हों। बनी इसराइलियों से गुजरे हैं और बनी इसराइली के पैगम्बर थे। बनी इसराइल के लोगों ने अय्यूब अलैहिस्सलाम को एक कूड़े करकट के ढेर में फेंक दिया, वहाँ आपके जिस्म पे कीड़े पड़ गए। रवायत है कि अय्यूब अलैहिस्सलाम के जिस्म पे जब कीड़े चलते थे तो कोई कीड़ा नीचे गिरता था तो अय्यूब अलैहिस्सलाम उठा के उसको वापस ऊपर रख लेते थे। और अय्यूब अलैहिस्सलाम की बीवियाँ अय्यूब अलैहिस्सलाम से भाग गईं, औलाद सारी भाग गई और गुर्बत और खस्ता हाली हो गई और महीना महीना भूखा रहने लगे। एक तो बीमारी, जिस्म में कीड़े पड़े हुए और ऊपर से बहुत इस खस्ता हाली में तंग हो गए और इस कदर के एक बीवी सिर्फ आपके पास रहती थी और कूड़े करकट के ढेर में गुजारा करते थे और कीड़े पड़े हुए थे जिस्म में और भूखे प्यासे भी थे। वो बीवी चल फिर के आती थी और आके अय्यूब अलैहिस्सलाम चल फिर के यानी काम काज करके आती थी और जो मिलता था वो अय्यूब अलैहिस्सलाम को खिलाती भी थी और अय्यूब अलैहिस्सलाम बहुत मुश्किल में ज़िंदगी बसर कर रहे थे। इवन के बहुत सदमा हुआ अय्यूब अलैहिस्सलाम को उस वक्त, जिस वक्त अय्यूब अलैहिस्सलाम की बीवी को कोई काम ना मिला और अय्यूब अलैहिस्सलाम की बीवी ने अपने किसी अमीरजादी को अपने बालों की लट काट के दी और उसने अय्यूब अलैहिस्सलाम को बहुत सारा खाना दिया। जब बहुत सारा खाना दिया तो अय्यूब अलैहिस्सलाम ने उससे पूछा कि ये खाना कहाँ से लाई हो। उसने कोई बात नहीं बताई। दूसरे दिन फिर ऐसा ही हुआ, तीसरे दिन फिर ऐसा ही हुआ और अय्यूब अलैहिस्सलाम की बीवी ने एक जगह किसी जगह पे काम किया, रोटियां बनाई और उस घर वालों का एक बच्चा सोया हुआ था। रोटी की एक टिकिया बच गई जो बच्चे के हिस्से की थी, घर वालों ने अय्यूब अलैहिस्सलाम की बीवी को दे दी। अय्यूब अलैहिस्सलाम की बीवी जब लेके घर आई तो अय्यूब अलैहिस्सलाम ने पूछा, उसने सारा वाक़या बताया। अय्यूब अलैहिस्सलाम ने उसको वापस भेजा
کہ ہو سکتا ہے بچہ روٹی کے لیے رو رہا ہو، گھر والوں کو تنگ کر رہا ہو۔ ایوب علیہ السلام کی بیوی واپس گئی تو وہاں ایسا ہی ہو رہا تھا۔ ایوب علیہ السلام کی بیوی نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ یا اللہ ایوب علیہ السلام پر رحم کر، اور واپس آئی تو ایوب علیہ السلام کو سارا ماجرا سنایا۔ ایوب علیہ السلام کی بیوی نے جب اپنے دوسری دفعہ بالوں کی لٹ کاٹی، تیسری دفعہ کاٹ کے دی، چوتھی دفعہ کاٹ کے دی، ایوب علیہ السلام نے پوچھا یہ کھانا کہاں سے آ رہا ہے؟ میں کھانا نہیں کھاؤں گا جب تک بتائے گی نہیں۔ ایوب علیہ السلام کی بیوی نے بتایا۔ ایوب علیہ السلام بہت دکھی ہوئے اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کی کہ اللہ تعالیٰ میں یہ برداشت نہیں کر سکتا۔ ایوب علیہ السلام کی بیوی جب راستے میں آتی تھی تو ایوب علیہ السلام کی بیوی کو شیطان طرح طرح سے ورگلاتا تھا اور بتوں کی پوجا کرنے پہ مجبور کرتا تھا کہ اپنے شوہر کو مجبور کر کہ وہ یہ کام کریں، بتوں کی پوجا کر لیں، وہ ٹھیک ہو جائیں گے۔ ایوب علیہ السلام کی بیوی آ کے ایوب علیہ السلام سے بات کرتی، ایوب علیہ السلام اس کو فرماتے کہ یہ ضرور شیطان کی پڑھائی ہوئی پٹی ہے۔ ایوب علیہ السلام روایات میں یہ بھی ہے کہ ایوب علیہ السلام کے ساتھ جو شیطان لگا ہوا تھا اس کا نام مبسوط تھا، جس نے جا کے دوسرے ملک میں ایوب علیہ السلام کے درینہ دوستوں کو اکسایا کہ تمہارا دوست مشکل حالت میں گزارا کر رہا ہے، تم یہاں سے شراب لے جاؤ، اس کو پلاؤ اور وہ ٹھیک ہو جائے گا۔ وہ ایوب علیہ السلام کے پاس آئے اور انہوں نے ساری رودات سنائی اور ایوب علیہ السلام کو شراب پیش کی۔ ایوب علیہ السلام ان سے غضبناک ہوئے اور فرمایا کہ یہ ضرور شیطان کی چال ہے، تم شیطان کے بھیجے ہوئے اور آئندہ میرے پاس نہ آؤ۔ یہاں فرمایا کہ ایوب اذ نادی ربہ، جب بیماری اور مشکل میں ایوب علیہ السلام نے اپنے رب کو پکارا اور پکار کے فرمایا کہ انی مسنی الضر، اے اللہ مجھے بہت تکلیف میں مبتلا ہوں، مجھے بہت تکلیف نے آن گھیرا ہے اور میں مشکل میں ہوں، اور یہ مشکل میں ایسی ہے کہ جو میں برداشت نہیں کر سکتا، اور جب میں برداشت نہیں کر سکتا تو انت ارحم الراحمین، اور تو سب رحم کرنے والوں سے زیادہ رحم کرنے والا ہے۔ ایوب علیہ السلام نے جب یہ پکارا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے خصوصی رحمت فرمائی ایوب علیہ السلام پر، اور ایوب علیہ السلام پر رحم فرمائی اور ایوب علیہ السلام کو افاقہ ہوا۔ پچھلی آیت میں یہ ہے فاستجاب لہ، اللہ فرماتا ہے کہ میں نے اس کی پکار کا، اس کی دعا کا جواب دیا، اور کشفنا ما بہ من ضر، اور اس کے جو تکلیف تھی اس تکلیف کو دور کر دیا۔ وَآتَيْنَاهُ أَهْلَهُ مِثْلَهُمْ مَعَهُمْ رَحْمَةً، اور ان کو اور اہل و عیال عطا فرمایا، جو آپ کی بال بچے بیویاں جو آپ سے چلی گئی تھیں وہ سارے ان کی طرح کے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے رشتے عطا فرمائے، اسی طرح کا مال مویشی اور بہت سارا کچھ ایوب علیہ السلام کو دوبارہ عطا فرمایا۔ مثلا معاہم رحمتاً من عندنا، اور اس پر اپنی رحمت کی اس طرح جس طرح کے پہلے تھی، اور اس کی نیک اولاد کو بھی نیک بنایا، جیسے کہ پہلی اس کی اولاد تھی اسی طرح دوبارہ اولاد سے نوازا، مال و دولت سے نوازا، باغات سے نوازا، مال مویشی اور کھیتوں سے نوازا، ہر ایک چیز، بیویاں دی، ہر ایک چیز اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایوب علیہ السلام کو دوبارہ دے دی۔ وَذِكْرَىٰ لِلْعَابِدِينَ، اور یہ نصیحت ہے کس کے لیے؟ عبادت کرنے والوں کے لیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایوب علیہ السلام کی ساری تکالیف کو دور فرمایا، اور دور فرمانے کے ساتھ بہت ساری اور چیزیں بھی انہیں عطا فرمائی، اور پھر ایوب علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے صحت، تندرستی اور سلامتی دی، جس پر ایوب علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ کے شاکر اور عبادت کرنے والے بندے تھے۔ اور جب ایوب علیہ السلام کو بیماری کے ایام میں ان کی بیوی کہتی، بعض روایات میں 7 سال تک ایوب علیہ السلام کو 700 سال تک ایوب علیہ السلام اس بیماری میں مبتلا رہے، اور جب ایوب علیہ السلام کی بیوی ایوب علیہ السلام سے کہتی کہ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں تو ایوب علیہ السلام فرماتے کہ 70 سال اس نے مجھے آسودگی میں دیے ہیں، اور اگر 70 سال بھی مشکل میں دے دے تو بھی کوئی بات نہیں، صبر کروں گا۔ لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ سے جب انہوں نے دعا کی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فوراً آپ کی دعا قبول فرماتے ہوئے آپ کو بیماری سے نجات دی اور آپ کا مال اسباب دوبارہ آپ کو مہیا کیا۔ میرے چینل کو دیکھیں، سمجھیں اور سبسکرائب کریں، اور صدقہ جاریہ میں میرا ساتھ دیں۔ تعاون علی البر والتقوی، نیکی اور اچھائی کے کاموں میں ایک دوسرے سے تعاون کریں، اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ تعاون کے قابل ہے تو تعاون کریں، ادروائز میں آپ کی رائے کی منتظر ہوں۔ اللہ حافظ۔